नाजरीन, एपिसोड नंबर 16 यानी 15 किस्तें हम आप तक पहुंचा चुके हैं। वीलाग नंबर 455 और पेज नंबर है 492। नाजरीन, इस किताब का टाइटल है अर्रहीकल मखतूम, यानी सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुनिया भर में अव्वल इनाम याफ्ता ये किताब है। राइटर इस किताब के हैं मौलाना सफ़ी रहमान मुबारकपुरी। नाजरीन, राब्ता आलमी इस्लामी मक्का मुकरमा के ज़ेर एहतमाम मुनक्कदा सीरत निगारी के आलमी मुकाबला में अव्वल आने वाली अरबी किताब का उर्दू तर्जुमा है, जो हम आपके सामने रोज़ाना की बुनियाद पर कम अज़ कम एक वीलाग रखते हैं। अर्रहीकल मखतूम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला कालल्लाहु तआला युस्कौना मिन रहीकिम मखतूम। ये लोग सरे बमोहर शराब पिलाए जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन तुतीऊहु तहतदू, और अगर उसकी फरमाबरदारी करोगे तो राह पाओगे। नाज़रीन, हम आप तक पहुंचा रहे हैं वीलाग एपिसोड नंबर 16 455। वीलाग और पेज है 492। किताब का नाम है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुनिया को दिया पैगाम सकून, जो खत्म नबूवत का तरफदार नहीं है। लारैब वो जन्नत का सजावार नहीं है। खामोश रहे सुन के जो इस्लाम की तौहीन, बेशर्म है बुज़दिल है वो खुददार नहीं है। सबूत क्या दूं तुझे अपनी वतन परस्ती का, पानी न हो तो वुज़ू इसी मट्टी से करते हैं। क्यों साज़ के पर्दे में मस्तूर हो ले तेरी, तू नग़मा रंगी है हर गोश पे उरिया हो। नाज़रीन, बादशाहों और उमरा के नाम खतूत सन 6 हिजरी के आखिर में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया से वापस तशरीफ़ लाए तो आपने मुख्तलिफ बादशाहों के नाम खतूत लिखकर उन्हें इस्लाम की दावत दी। पहला ख़त नजाशी शाह हबश के नाम, दूसरा ख़त मकूकस शाह मिस्र के नाम, तीसरा शाह फ़ारस खुसरो परवेज़ के नाम, चौथा कैसर शाह रूम के नाम, पाँचवा मुंज़र बिन सावी के नाम, छठा हुज़ा बिन अली साहबे यमामा के नाम, नंबर 7 हारिस बिन अबी शिमर गस्सानी हाकम दमिश्क के नाम, आठवां शाह अम्मान के नाम खत। नाज़रीन, ये वही चल रहा है सिलसिला कि इस खत को जिस बंदे के हवाले किया, जिसके थ्रू ये भेजा खत, इस खत को ले जाने के लिए एलची की हैसियत से हज़रत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह गए। और नाज़रीन, एक खत शाह अम्मान जैफर और इसके भाई अबद के नाम लिखा। इन दोनों के वालिद का नाम जुलंदी था। खत का मजमून हम आपको सुना चुके हैं। अब इनके सवाल और जवाब हो रहे हैं वहाँ पे, वो हम आपके सामने रख रहे हैं। कुछ हिस्सा पिछले वीलाग में हम आपके सामने रख चुके हैं, ये बकिया हिस्सा है। बादशाह ने पूछा, मुझे बताओ कुरैश ने क्या रवश इख्तियार की। मैंने कहा, सब उनके इताअत गुजार हो गए हैं, कोई दीन से रग़बत की बिना पर और कोई तलवार के खौफ से यानी खौफज़दा होकर। बादशाह ने पूछा, इनके साथ कौन लोग हैं। मैंने कहा, सारे लोग हैं, उन्होंने इस्लाम को बरज़ाओ रग़बत कबूल कर लिया है और उसे तमाम दूसरी चीज़ों पर तरजीह दी है। इन्हें अल्लाह की हदायत और अपनी अकल की रहनुमाई से ये बात मालूम हो गई है कि वो गुमराह थे। अब इस इलाके में नहीं जानता कि तुम्हारे सिवा कोई और बाकी रह गया है।
اور اگر تم نے اسلام قبول نہ کیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کی تو تمہیں سوار روند ڈالیں گے اور تمہاری ہریالی کا صفایا کر دیں گے، اس لیے اسلام قبول کر لو، سلامت رہو گے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کو تمہاری قوم کا حکمران بنا دیں گے، تم پر نہ سوار داخل ہوں گے نہ پیادے۔ بادشاہ نے کہا مجھے آج چھوڑ دو اور کل پھر آؤ۔ اس کے بعد اس کے بھائی کے پاس واپس آ گیا۔ اس نے کہا عمر، مجھے امید ہے کہ اگر بادشاہت کی حرس غالب نہ آئی تو وہ اسلام قبول کر لیں گے۔ دوسرے دن پھر بادشاہ کے پاس گیا، لیکن اس نے اجازت دینے سے انکار کر دیا، اس لیے میں اس کے بھائی کے پاس واپس آ گیا اور بتلایا کہ بادشاہ تک میری رسائی نہ ہو سکی۔ بھائی نے مجھے اس کے یہاں پہنچا دیا۔ اس نے کہا میں نے تمہاری دعوت پر غور کیا، اگر میں بادشاہت ایک ایسے آدمی کے حوالے کر دوں جس کے شاہ سوار یہاں پہنچے بھی نہیں تو میں عرب میں سب سے کمزور سمجھا جاؤں گا، اور اگر اس کے شاہ سوار یہاں پہنچ آئے تو ایسا رن پڑے گا کہ انہیں کبھی اس سے سابقہ نہ پڑا ہوگا۔ میں نے کہا اچھا تو میں کل واپس جا رہا ہوں۔ جب اسے میری واپسی کا یقین ہو گیا تو اس نے بھائی سے خلوت میں بات کی اور بولا یہ پیغمبر جن پر غالب آ چکا ہے ان کے مقابل ہماری کوئی حیثیت نہیں، اور اس نے جس کسی کے پاس بھی پیغام بھیجا ہے اس نے دعوت قبول کر لی ہے، لہٰذا دوسرے دن صبح ہی مجھے بلوایا گیا اور بادشاہ اور اس کے بھائی دونوں نے اسلام قبول کر لیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور صدقہ وصول کرنے اور لوگوں کے درمیان فیصلے کرنے کے لیے مجھے آزاد چھوڑ دیا، اور جس کسی نے میری مخالفت کی اس کے خلاف میرے مددگار ثابت ہوئے۔ اس واقعہ کے سیاق سے معلوم ہوتا ہے کہ بقیہ بادشاہوں کی بنسبت ان دونوں کے پاس خط کی روانگی خاصی تاخیر سے عمل میں آئی تھی، غالباً یہ فتح مکہ کے بعد کا واقعہ ہے۔ ان خطوط کے ذریعے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت روئے زمین کے بیشتر بادشاہوں تک پہنچا دی۔ اس کے جواب میں کوئی ایمان لایا تو کسی نے کفر کیا، لیکن اتنا ضرور ہوا کہ کفر کرنے والوں کی توجہ بھی اس جانب مبذول ہو گئی اور ان کے نزدیک آپ کا دین اور آپ کا نام ایک جانی پہچانی چیز بن گیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین یہ ویلاگ ہمارا یہاں مکمل ہوتا ہے۔ نیکسٹ ویلاگ ہوگا ہمارا صلح حدیبیہ کے بعد کی سرگرمیاں، وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے نیکسٹ ویلاگ کی صورت میں۔ یہ ویلاگ ناظرین یہاں ہی مکمل ہوتا ہے۔ میرا پیغمبر عظیم تر ہے، شعور لایا کتاب لایا، وہ حشر تک کا نصاب لایا، دیا بھی کامل نظام اس نے اور آپ ہی انقلاب لایا، وہ علم کی اور عمل کی حد بھی، اصل بھی اس کا اور عبد بھی، وہ ہر زمانے کا راہبر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے۔ وہ حشر تک کا نصاب لایا، دیا بھی کامل نظام اس نے اور آپ ہی انقلاب لایا، وہ علم کی اور عمل کی حد بھی، وہ علم کی اور عمل کی حد بھی، ازل بھی اس کا اور ابد بھی، ہر زمانے کا راہبر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، عظیم تر ہے، عظیم تر ہے۔